मैं ये समझता हूँ कि हमने लिख दिया ये खत और काफ़ी देर हो गई लिखा हुआ ये खत हमने जो है वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को कि आप इस तरह का कमीशन बना दें। उनकी मर्जी है, वो कमीशन जो है वो समझते हैं मुनासिब तो बना दें, नहीं समझते मुनासिब तो उनकी अपनी जवाबदेही। अस्सलाम वालेकुम। नवाज शरीफ साहब कहते हैं कि मैंने चीफ जस्टिस को ख़त लिख दिया था कमीशन बना दें, कमीशन बना नहीं तो इससे आगे वो कुछ कर नहीं सकते। इमरान खान कहते हैं कि सारा कुछ एग्री हो गया था, अब नून लीग वाले जो हैं वो पीछे हट गए हैं, भाग गए हैं। वो मामला जहां तय हुए थे वो थोड़ा सा रोशनी उस पर डाल दें, फिर प्रोग्राम आज शुरू करेंगे। मामला ये तय हुए थे कि एक सुप्रीम कोर्ट का कमीशन बनाया जाएगा। नवाज शरीफ साहब ने तकरीर की, उन्होंने कमीशन का ऐलान कर दिया, लेकिन टर्म्स ऑफ रेफरेंस जो उन्होंने लिखी, उन्होंने ये टर्म्स ऑफ रेफरेंस तजवीज़ की थी कि क्या कोई मिली भगत थी नवाज शरीफ साहब, इफ्तिखार चौधरी साहब और इलेक्शन कमीशन के माबैन, जबकि पीटीआई का मुतालबा ये था कि हलकों का ऑडिट, वोट ऑडिट करवाया जाए। जब इसहाक डार साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब के माबैन मुज़ाकरात शुरू हुए तो उसमें जो नून लीग बार बार कहती रही कि हमने 5.5 नुकात मान लिए थे, उसमें तय ये पाया था कि एक सुप्रीम कोर्ट का कमीशन बनाया जाएगा। और टर्म्स ऑफ रेफरेंस की डिटेल्स के ऊपर डिसएग्रीमेंट थे, क्योंकि रिगिंग की डेफिनेशन जो नई पीटीआई तजवीज़ कर रही थी वो नून लीग को काबिल कबूल नहीं थी। लेकिन उसी के नीचे एक चीज़ के ऊपर पीटीआई का दावा यह है कि कंप्लीट एग्रीमेंट था, वो था कि एक स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम जो है वो अंडर सुप्रीम कोर्ट जुडिशल कमीशन बनाई जाएगी, उसको इन्वेस्टिगेटिव आर्म प्रोवाइड की जाएगी, जो इस वोट ऑडिट के अमल को 45 डेज़ में कंप्लीट करके रिपोर्ट पार्लियामेंट में सबमिट होगी। पार्लियामेंट में अगर ये वो रिपोर्ट साबित कर दे कि रिगिंग थी तो प्राइम मिनिस्टर खुद को कमिट करेंगे कि मैं रिज़ाइन करता हूँ। अगर ये साफ शफाफ हो तो फिर तो धांधली और सारे इल्ज़ामात का सिलसिला ही ख़त्म, ना रेजिग्नेशन का सवाल आएगा, तो ये पीटीआई वाले फिर अपना धरना मुकाएंगे और घर को जाएंगे। ये चीज़ें थी जो तय हुई थी। रिगिंग की डेफिनेशन के ऊपर डिस्प्यूट था, जो चीज़ें मैंने देखी मैं उसके मुताबिक बता रहा हूँ। मैं आपको एक स्टेटमेंट भी सुनाऊंगा, ये स्टेट प्रोग्राम किया जिसमें शाह महमूद कुरैशी साहब हमारे पास सेट पे बैठे दावा कर रहे थे कि इन चीज़ों के ऊपर हमारा एग्रीमेंट है। तो हमने इसहाक डार साहब से दरख्वास्त की कि आप फ़ोन पे हमें ज्वाइन करिए। तो इसहाक डार साहब ने शाह महमूद कुरैशी साहब के इन दावों के जवाब में कहा क्या था, वो मैं आपको सुनाऊंगा। प्रोड्यूसर साहब प्ले करिएगा। मियां नवाज शरीफ अगर पब्लिकली कमिट करेंगे कि जी ये हम अगर रिगिंग साबित हो गई मैसेज तो मैं क्या, मेरी पूरी हुकूमत जाएगी और नए इलेक्शन होंगे, तो मेरा उसके बाद उनका अपफ्रंट इस्तीफे को तो सवाल ही पैदा नहीं होता। अरे क्या बात है डार साहब, ये तो मेरे ख्याल में आज की सबसे बड़ी खबर ये है कि इसहाक डार साहब कह रहे हैं कि पब्लिकली प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान कमिट करेंगे कि अगर ये जुडिशल कमीशन सुप्रीम कोर्ट का इलेक्शन की शफाफियत के हवाले से ये कह दे कि रिग्ड हैं तो फिर वो रिजाइन कर देंगे। ये तो मेरे ख्याल में बहुत बड़ी खबर है अगर इस पे एग्रीमेंट है तो। जी, ये उसी प्रोग्राम का एक छोटा सा हिस्सा है जिसके फॉलो अप में एक डेवलपमेंट ये हुई थी कि शाह महमूद कुरैशी पार्लियामेंट पे गए थे और पार्लियामेंट के फ्लोर के ऊपर भी उन्होंने समा टीवी का नाम लेकर कहा कि हम उस प्रोग्राम में थे और वहाँ ये बातें डिस्कस हुई थी और डार साहब ने उसको इंडोर्स किया उस सारे पॉइंट ऑफ व्यू को और उन्होंने कहा कि हाँ उन्होंने भी मुझे प्रोग्राम पर लिया था और मैंने ये बातें की। यहाँ तक तो बात पहुँच गई, अब आगे क्यों नहीं चल रही, ये आज का हमारा टॉपिक होगा। और दूसरा, नए चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती, जिसके ऊपर चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती का हवाला भी जो है वो भी मुतनाज़ा एक इशू है इस वक्त, उसको सॉल्व करना है। लेकिन खुद इलेक्शन कमीशन की जो रिफॉर्म्स हैं वो भी पीटीआई के मुतालबे में शामिल हैं, उसको भी आज के प्रोग्राम में साथ हम शामिल गुफ्तगू करेंगे। इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में हमारे साथ आज प्रोग्राम में शामिल हो रहे हैं सलमान अकरम राजा साहब, मारूफ माहिर कानून है। राजा साहब वेरी वार्म वेलकम। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से डॉक्टर शीरीन मज़ारी साहब हमारे साथ हैं। डॉक्टर शीरीन, बहुत शुक्रिया आप हमें ज्वाइन कर रही हैं। वी होप कि हमारे साथ कमर ज़मान कायरा साहब भी शॉर्टली होंगे। पहले सलमान अकरम राजा साहब, पहले आपसे पूछ लूँ, क्या सुप्रीम कोर्ट का जुडिशल कमीशन, प्राइम मिनिस्टर ने लेटर लिखा था अभी तक बना नहीं, वो बन के इस काम को देख सकता है या देख भी नहीं सकता, इसमें लीगल और कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन है क्या? देखिए, ये बड़ी एक अनयूजुअल सी बात है कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो हैं, चीफ जस्टिस पाकिस्तान को ख़त लिखें कि आप एक कमीशन कायम कीजिए। ख़त ऑलरेडी लिख चुके हैं या ख़त जो लिख चुके हैं। आम तौर पे यूँ होता है कि सुप्रीम कोर्ट कोई मुकदमा सुनते हुए अगर ये समझे कि तहकीकात की ज़रूरत है तो ख़ुद वो अपनी सवाबदीद में कमीशन कायम कर सकता है। और इसकी मिसाल मौजूद है। एक लोन राइट ऑफ के हवाले से कमीशन कायम हुआ था 2012-13 में। जस्टिस जमशेद अली रिटायर्ड उसके सरबराह मुकर्रर किए थे सुप्रीम कोर्ट ने, और उस कमीशन में दीगर रिटायर्ड बैंकर भी शामिल किए थे। एबटाबाद कमीशन कैसे बना था? देखिए, एबटाबाद कमीशन जो है वो सुप्रीम कोर्ट ने गालिबन नहीं बनाया था। कमीशन बनाने की जो ताकत है कानून में वो 1956 का एक कानून है, पाकिस्तान कमीशन ऑफ इंक्वायरी एक्ट 1956।
تو ایک تو کمیشن اس قانون کے تحت وفاقی حکومت بنا سکتی ہے، تو پرائم منسٹر اسی قانون کے تحت نہیں، پھر اس میں خط لکھنے کی ضرورت پھر صرف اس حد تک ہے کہ آپ چیف جسٹس صاحب سے یہ کہیں کہ ہم ایک کمیشن اس 56 کے قانون کے تحت بنانا چاہتے ہیں اور اس کمیشن میں ہم سپریم کورٹ کے کچھ جج صاحبان کو شامل کرنا چاہتے ہیں، تو آپ ہمیں نام دے دیجئے جن کو ہم اس میں شامل کریں، لیکن کمیشن پھر وہ حکومتی کمیشن ہوگا، حکومت کے آرڈر کے تحت کمیشن وہ قائم کیا جائے گا۔ میرے سامنے یہ قانون پڑا ہوا ہے، اس میں بالکل واضح یہ تصور کیا گیا ہے کہ حکومت ایک ایسا کمیشن بنا سکتی ہے جس میں ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ کے جج صاحبان ہوں۔ جو پرائم منسٹر کا لیٹر ہے کیا اس میں یہ حوالہ موجود ہے کہ وہ کون سا کمیشن ہے؟ وہ 1956 کے ایکٹ کے تحت ہے؟ لیٹر نہیں دیکھا کہ کیا وہ سپریم کورٹ سے یہ تقاضا کر رہے ہیں کہ سپریم کورٹ خود کمیشن بنائے، یا صرف سپریم کورٹ سے یہ کہا جا رہا ہے، یہ درخواست کی جا رہی ہے کہ ہمیں کچھ نام دے دیجئے جن کو ہم ایک حکومتی کمیشن میں شامل کر سکیں۔ سیکشن 5 کلاز 4A ہے 56 کے ایکٹ کا، جو یہ ہے where a commission consists of or the president thereof is judge of the Supreme Court or a High Court, the commission shall have the same power as the High Court has to punish any person who abuses وغیرہ وغیرہ۔ یعنی کہ یہ قانون 56 کا یہ تصور کرتا ہے کہ حکومت ایک ایسا کمیشن بنائے جس میں ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ کی جج صاحبان شامل ہوں یا اس کے سربراہ ہوں، یعنی کہ اس کمیشن میں دیگر لوگ بھی ہو سکتے ہیں ان کے علاوہ۔ تو پہلے تو یہ وضاحت ہونی چاہیے کہ جو خط لکھا گیا ہے اس میں کیا کمیشن بنانے کی درخواست کی گئی ہے یا کمیشن بنانے کے لیے صرف نام مانگے گئے ہیں، اور کمیشن حکومت خود بنائے گی اس قانون یا کسی نئے قانون کے تحت جس کی بات ہو رہی ہے کہ ایک نیا آرڈیننس آئے جس کے اچھا میں دوبارہ آپ کی طرف آؤں گا، وہ آرڈیننس کا بھی تذکرہ اور ایک 1977 کا ہمارے پاس حوالہ بھی موجود ہے، جب بھٹو صاحب اور اس وقت قومی اتحاد کے مابین مذاکرات چل رہے تھے تو 40 یا 70 سیٹوں کے مابین کیسے وہ حلقے کھولنے اور آڈٹ کرنا ہے، اس وقت بھی ایک کمیشن کا تصور تھا۔ میں اس کی طرف بھی دوبارہ آؤں گا، لیکن پہلے ڈاکٹر شیرین مزاری صاحبہ سے پوچھتے ہیں کہ کیا چیزیں اگری ہوئی تھیں، آپ کی زبانی سن لیں۔ ندیم آپ نے کوئی چیزیں تو بتائی ہیں، اور آپ کو پتہ ہے آپ سے ہماری کافی ملاقاتیں ہوتی تھیں، انفارمیٹیو اور ڈسکشن، اور بھی اینکرز تھے، وہ پیپرز جو لکھے ہوئے تھے میں بولتا بھی رہا ہوں کہ یہ پیپرز میں نے دیکھے تھے، پیپرز ہم نے آپ کو دکھائے تھے، اور بالکل آپ نے صحیح کہا، کمیشن پہ اگریمنٹ ہو گئی تھی۔ اب حکومت نے ہمیں خط نہیں دکھایا، ہم سمجھتے ہیں دیکھیں اول تو میں سمجھتی ہوں اگر حکومت نے جس قسم کا بھی خط لکھا، یہ ناممکن ہے میرے اس میں کہ چیف جسٹس جواب ہی نہ دے۔ I mean this is a normal procedure that there should be a reply to the letter۔ تو کیا خط ایکچولی گیا نہیں گیا ہمیں نہیں پتا، ہمیں لگتا ہے کہ گورنمنٹ از پلینگ فار ٹائم۔ ایک تو آپ نے بات کی ٹی او آرز کی ڈس ایگریمنٹ تھی، ٹرمز آف ریفرنس کی، انہوں نے کہا تھا سسٹمیٹک ہو جس میں میاں صاحب ڈائریکٹلی انوالوڈ ہوں تو پھر، لیکن ہم نے کہا تھا جب تک آپ کھولیں گے نہیں ہلکے تو جب تک آپ کو پتا کیسے چلے گا کہ کس طرح کی ریگنگ ہوئی، تو اس پہ ڈس ایگریمنٹ تھی clearly۔ ڈیفینیشن آف ریگنگ کے اوپر ڈس ایگریمنٹ تھی، ڈیفینیشن آف ریگنگ پہ بھی تھی، بٹ ارلیئر ٹی او آرز پہ بھی تھا، بٹ اٹ could have been negotiated۔ مطلب ہے اس پہ کوئی ایک چیز اور جس پہ اب حکومت بہت شور مچا رہی ہے، جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم کا ورڈ ہم نے یوز کیا تھا، حکومت نے واپس آ کے، اور حکومت نے یہ پروپوزل، اور آپ نے یہ غالباً دیکھا ہوگا جو پیپرز دیکھے تھے، کلیئرلی الیبریٹ کیا تھا کہ جے آئی ٹی نہیں ہو سکتی، اس کے کوئی ٹیکنیکل ایشوز ہیں، اٹس ایزیئر اگر ہم اس کو اسپیشل انویسٹیگیشن ٹیم کہلا دیں، ایس آئی ٹی۔ اور حکومت نے اس میں پھر کہا کہ اس میں جو انویسٹیگیٹو ایجنسیز ہیں جیسے آئی بی ہے، ایم آئی ہے، آئی ایس آئی ہے، یہ حکومت کی طرف سے ایک سجیشن تھی اور ہم نے اس پہ اگری کیا۔ سیویلین اور ملٹری ایجنسیز دونوں کے نمائندے شامل ہونے تھے۔ انویسٹیگیٹو ایجنسیز بیکاز کمیشن خود تو نہیں جا کے انویسٹیگیٹ کرے گی، دل اوور سی اٹ، اور یہ ان کو انفارمیشن دیں گے کمیشن کو کہ کیا کیا ہوا، جہاں سے ابہام پیدا ہوا۔ اچھا ایک چیز اور اس میں تھی، 45 ڈیز پہ بھی اگریمنٹ ہو گئی تھی، ہم چاہتے تھے 4 ویکس، انہوں نے پہلے زیادہ کہا، پھر ایونچولی 45 ڈیز پہ بھی اگریمنٹ ہو گئی تھی، تو کافی چیزوں پہ اس وقت اگریمنٹ ہو رہی تھی۔ آپ کو لے لینا چاہیے تھا وہ اگریمنٹ، بہت کچھ کنسیڈ کر لیا تھا نون لیگ نے۔ ڈار صاحب نے ہماری لاسٹ جو نیگوشیٹنگ ٹیم تھی ان کو کہا کہ میں پی ایم سے یہ اپروول کچھ چیزوں کا لے آؤں اینڈ آئی ول گیٹ بیک ٹو یو، تو ہم نے سمجھا ایک دن 2 دن، وہ دن اور آج کا دن ڈار صاحب واپس نہیں آئے۔ آج کا دن اس لیے نہیں آیا کہ درمیان میں پی ٹی وی والا واقعہ ہو گیا، آپ لوگ بیک فٹ پہ چلے گئے، وہ تگڑے ہو گئے۔ دس از آفٹر دا پی ٹی وی واقعہ، یہ پی ٹی وی کے واقعے کے بعد سے آپ کی بات چیت نہیں ہوئی۔ اچھا ایک اور چیز میں بتاؤں اس میں کہ جب in the middle of the negotiating team جب ڈار صاحب نے ٹیک اوور کیا، کیونکہ پہلے آپ کو پتا ہے گورنر سرور تھے،
तो हमारी टीम ने देखा कि 4 military officials are sitting कन्वेंशन सेंटर वाली ऑन द कन्वेंशन सेंटर पे जो हुई। ये सिर्फ एक ही दिन था या 2 दिन थे? ये गालबन उस दिन के बाद डायलॉग ही नहीं हुआ फॉर्मल। लेकिन वो थे उधर, अब वो हमने तो नहीं बिठाए थे। मैं अभी देख रहा था, शाह साहब ने कहा कि जहांगीर तरीन के घर जो मुलाकात हुई उसमें भी 2 लोग लेकर आए, लेके आए और फिर पूछा गया कि ये क्यों आए। अच्छा, तो मतलब है कि ये गवर्नमेंट ने ये जो मिलिट्री के लोगों को कौन लेकर आया? गवर्नमेंट की साइड ये पक्की बात है। हाँ, तो और क्या, हम ले हमारी वी डोंट हैव द अथॉरिटी। हम हुकूमत में है कि हम ऑथराइज करें, वो तो फॉर्मली आए थे। अच्छा, अब हुकूमत जो बड़ा कह रही है, आप उनका नाम ले सकती हैं? I don't know who they were, names नहीं पता, but ये they were from the military. They were from the हाँ, अब कौन थे ये आप वो जो negotiating टीम हमारी थी उनसे पूछते हैं, बट ये हमें पता है कि तरीन साहब ने पूछा कि ये कौन है, क्यों आए हैं, वगैरह वगैरह। तरीन साहब जानते होंगे वैसे तो वो बहरहाल आप पूछ लें, बट द पॉइंट इज जो अब हम पे इल्जाम सारे लगा रहे हैं कि जी ये फौज को इन्वॉल्व करना चाह रहे हैं। अव्वल तो इन्वेस्टिगेशंस में एजेंसीज इन्वॉल्व होती है, दूसरा अगर किसी ने किसी वक्त किया है इन्वॉल्व, हमने नहीं किया, हुकूमत की तरफ से हुआ है। एक ब्रेक ले लें जी, ब्रेक से वापस आते हैं। तो ये लोग मॉनिटर्स इन्हें दिया गया था, हम 1-2 ब्रीफिंग में गए तो हुकूमत से भी हमने सवाल पूछा, इनसे भी पूछा कि भाई कन्वेंशन सेंटर में ये कौन लोग थे, तो उन्होंने कहा मॉनिटर्स थे। ब्रेक ले लें, ब्रेक से वापस आते हैं तो और इस हवाले से बात होगी, हमारे साथ रहिए। प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद कहते हैं। हम डिस्कस कर रहे हैं 2 बड़े इश्यूज, एक है जुडिशल कमीशन का क़याम जिसकी खातिर अभी तक धरना चल रहा है, और दूसरा है नए चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती। कमरजमान कायरा साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। कायरा साहब, 77 का वाक़या हमने ब्रेक से पहले डिस्कस किया। डॉक्टर शीरी मज़ारी ने बताया कि वो फ़ौजी नुमाइंदे भी लेकर आए थे मुज़ाकरात में, ये एग्री भी कर लिया था जुडिशल कमीशन बनेगा, फिर वो पीछे हट गए। आपसे जानना चाहता हूँ 77 में जो एक 40 सीटों के ऊपर या जितनी भी सीटों के ऊपर एक कौमी इत्तेहाद के साथ पीपल्स पार्टी की बातचीत चल रही थी, वो कमीशन का क्या कॉन्सेप्ट है? नदीम साहब, आपको याद होगा आपके प्रोग्राम में मैंने यही डिस्कस हुआ था स्टार्ट में, जब ये तहरीक शुरू हुई तो उस वक्त मैंने यही गुजारिश की थी कि खान साहब, वो बना ये था जी, वो कमीशन नहीं बना था बल्कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर या इलेक्शन कमीशन को थ्रू एन ऑर्डिनेंस, थ्रू ए लेजिस्लेशन, वो उनको एम्पावर किया गया था। जो इख्तियार ट्रिब्यूनल का है वो इख्तियार उनको दिया गया, और उस वक्त जस्टिस साद सऊद जान थे या सजाद अहमद जान थे, ये हमारे चेयरमैन सेनेट के वालिद थे, वसीम सजाद साहब के वालिद थे, ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर थे, और उनके साथ उनके, और उन्होंने समरी ट्रायल किए थे, 1-2 दिन के ट्रायल में उन्होंने फैसले किए थे। वो अलग बात है, इसका कॉन्सेप्ट तो मौजूद है, फिर ट्रिब्यूनल से लेकर उसको इलेक्शन कमीशन को इख्तियार दिया गया था, और उसके बाकायदा वो पीएलडी में उसके केसेस रेफर्ड है, मैंने वो केसेस भी आपको याद होगा बताए थे। अब भी गवर्नमेंट ये निटी-किटी में पड़े हुए हैं कि खान साहब ने कह दिया, खान साहब ने भी गलत कह दिया। नहीं कहना चाहिए कि जी आप उसमें बात करते हुए बड़ा प्रिसाइसली होना चाहिए, क्लियर होना चाहिए कि आप कह रहे हैं कि उसमें ISI को और आर्मी को शामिल करो। वो शामिल करने का नहीं कहा आपने, बट कहना भी नहीं चाहिए इस तरह। वो उनको खान साहब ने कंफ्यूज किया है ना, वो जुडिशियल कमीशन के नीचे एक इन्वेस्टिगेटिव आर्म बनी, वो कहने में जरा कहने में गुफ्तगू करते हुए गुचू-मुचू कर दिया कि उसको ISI को भी साथ ही बिठा दें जज के। और वो देखें ना, मुखालिफ तो बैठा होता है ना मौके की तलाश में। तो मैंने तो ये कहा कि भाई अगर आप समझते हैं कि खान साहब जिस तरह कह रहे हैं उस तरह का कमीशन वायबल नहीं है, तो जो सारी कौम कह रही है कमीशन बना दो और इलेक्शन प्रोब करा दो, तो आप सुप्रीम कोर्ट का कमीशन बना दो ना, अपने तौर पे बना दो, और उसे प्रोब करा दो, ताकि इनसे जान तो छूटे ना ये किसी तरफ लगे। या तो इनकी बात मानी जाए या ये घर को जाए। आप इस कमीशन के बड़े दाई हैं, बड़ा सपोर्ट करते हैं इसको। मैं ये समझता हूँ नदीम साहब कि इस मुल्क के अंदर तलखी की पॉलिटिक्स नहीं होनी चाहिए। हमने बड़ी कुर्बानी देके बड़ी मुश्किल से हमने थोड़ा बहुत मामले को ठंडा किया है। यहाँ पे पॉलिटिक्स रैशनल होनी चाहिए, अकल की बुनियाद पे होनी चाहिए, और वक्त ठहराव। आपका ख्याल है सुप्रीम कोर्ट का कमीशन ये काम कर सकता है? मैं समझता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट के कमीशन से कम अगर दोनों अतराफ को उस पर, और यकीनन होगा उन पर, उनको एतमाद होता है, तो फिर जो भी वो फैसला करते हैं उससे एक ठहराव आएगा। या तो ये होगा कि इनकी बात अगर मानी जाती है पीटीआई की, तो इलेक्शन की तरफ चले जाएंगे, और अगर नहीं तो पीटीआई वापस जाके असेंबली में बैठे और फ्यूचरिस्टिक बिल्कुल मामला हल हो जाएगा। अच्छा, राजा साहब की तरफ वापस आते हैं। राजा साहब, आपके ख्याल में, अब प्राइम मिनिस्टर के लेटर का कॉन्टेक्स्ट मेरे पास नहीं है क्लियर, आपके ख्याल में 1956 एक्ट जो है उसको इस्तेमाल करना बेहतर है? क्योंकि इन दोनों जमातों के दरमियान एग्रीमेंट ये था कि थ्रू एन ऑर्डिनेंस ये काम किया जाएगा, प्रेसिडेंट एक ऑर्डिनेंस जारी करेंगे और फिर ये सारा काम आगे चल पड़ेगा।
देखिए 56 का एक्ट भी है, नया ऑर्डिनेंस भी हो सकता है, लेकिन ये जो 1977 की बात गायरा साहब ने की, मैं समझता हूँ बहुत अहम है और उसका ताल्लुक है आइन के आर्टिकल 225 के साथ। जो गायरा साहब ने भी फरमाया कि 77 में इलेक्शन कमीशन को ही एम्पावर किया गया था, उनको ये ताकत दी गई थी कि बतौर ट्राइब्यूनल वो इन हलकों को देखें और फैसले जारी करें। अब ये बिल्कुल आइन के मुताबिक बात मुझे लगती है। आइन का आर्टिकल 225 ये कहता है कि नो इलेक्शन विल बी कॉल्ड इनटू क्वेश्चन एक्सेप्ट थ्रू अ पिटिशन बिफोर अ ट्राइब्यूनल क्रिएटेड बाय लॉ। अब 77 में यही हुआ कि इलेक्शन कमीशन को एक ट्राइब्यूनल बना दिया गया कानून के जरिए, उसकी ताकत में इजाफा करके उसको ट्राइब्यूनल का स्टेटस दिया गया और उसके सामने मुख्तलिफ हलकों के जो इलेक्शन थे उनकी जांच पड़ताल की गई और उसको फैसले का इख्तियार दिया गया। तो ये बात तो बिल्कुल आइन के आर्टिकल 225 के मुताबिक है। अगर आप कोई और कमीशन बनाते हैं, और मैं नहीं समझता कि सुप्रीम कोर्ट अपने किसी फैसले के जरिए कमीशन बनाएगी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के पास कोई मुकदमा नहीं है। सुप्रीम कोर्ट कमीशन बनाती है जब उसके पास कोई मुकदमा चल रहा हो और मुकदमे के दौरान उसको लगे कि कोई तहकीक कराना ज़रूरी है तो कमीशन बनता है। ये नहीं होगा कि वज़ीर आज़म साहब कहें कि आप एक ऑर्डर जारी करें जिसके तहत एक कमीशन बना दें। मुझे नहीं लगता कि इस तरह कमीशन बनेगा। कमीशन या तो कानून के जरिए बनेगा। कमीशन बना ना इसी तरीके से हुकूमत ने कहा और सुप्रीम कोर्ट ने कमीशन। देखिए वो कमीशन हुकूमत ने बनाया, सुप्रीम कोर्ट से सिर्फ जज साहिबान का नाम लिया। अभी भी तरीका का फर्क इसमें बड़ा है ना। अगर तो आप ये कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट खुद कमीशन बनाए तो वो एक बिल्कुल मुख्तलिफ बात है। वो उसी तरह होगा जैसे तो बनाए नहीं, जैसे लोन राइट ऑफ लिख रहे हैं और अगर उसका नाम मांग रहे हैं। मैं अर्ज करूंगा, मैं ये बात पूरी करना चाहूंगा। देखिए जो भी अगर कमीशन बनता है जो अब इलेक्शन को देखता है, एक तो ये है कि पूरे इलेक्शन को उमूमी तौर पे देखा जाए, लेकिन पूरे इलेक्शन को उमूमी तौर पे देखने के लिए भी आपको मखसूस हलकों को तो देखना पड़ेगा। आपको कोई थैले खोलने पड़ेंगे, बैलेट पेपर, काउंटर फॉइल, फॉर्म 14 इनको देखना पड़ेगा। अब वहां फिर ये सवाल पैदा होगा कि ये सारा जो अमल है क्या ये कॉलिंग एन इलेक्शन इनटू क्वेश्चन के जुमरे में आता है, जो आइन के आर्टिकल 225 ने कहा कि सिर्फ इलेक्शन पिटिशन के जरिए ट्राइब्यूनल के सामने हो सकता है। अब अगर इस कमीशन का स्टेटस ट्राइब्यूनल का नहीं है तो फिर इसके सामने आप इलेक्शन को कैसे कॉल इनटू क्वेश्चन करेंगे? इसका मतलब है इसको पहले ट्राइब्यूनल मैं यही गुजारिश करना चाहता था कि एक कमीशन जो कमीशन एक्ट के तहत बनते हैं, सुप्रीम कोर्ट पाबंद है अगर गवर्नमेंट दिखती है तो कमीशन के लिए नाम देने पे। दूसरे ये इसमें एक और इशू है, इसमें है इलेक्शन कॉल करने का इशू है। जो इलेक्शन प्रोब करने का काम है वो ट्रिब्यूनल के पास है और वो इख्तियार जो है उसके लिए लेजिस्लेशन की जरूरत है। उसके लिए वो इख्तियार जो है इस कमीशन को देना पड़ेगा। वो आपको कमीशन। डॉक्टर नदीम, कपल ऑफ थिंग्स। एक तो जो हमारी डिमांड थी कि द कमीशन शुड बी एन इंक्विजिटोरियल कमीशन, कि इट मस्ट इन्वेस्टिगेट करे और क्लैरिटी से ब्लेम शुड बी अपोर्शन्ड वेयर इट इज। दूसरा, आई डोंट नो, मे बी आई एम रॉन्ग, मैं लॉयर तो नहीं हूँ, लेकिन आर्टिकल 184(3) के तहत देखें, स्पिरिट ऑफ द लॉ देखें ना, सुप्रीम कोर्ट कैन इनोवेट ऑल्सो। सुप्रीम कोर्ट बना सकती है कमीशन, सुओ मोटो एक्शन भी ले सकती है। सुप्रीम कोर्ट ने सुओ मोटो एक्शन बेतहाशा चीजों पे लिया है, लोन राइट ऑफ सुओ मोटो ही था, फ्रॉम द फ्रिवलस टू द सीरियस, whether it was a Tika Odo case or to the most serious issues. Tika Odo यहाँ कंपेयर नहीं हो सकता। What I'm saying is सुप्रीम कोर्ट इनिशिएटिव ले सकती है। स्पिरिट ऑफ द लॉ देखें, अगर इतना बड़ा एक इतना इनजस्टिस हम कह रहे हैं हुई है, कौम इस पे खड़ी हुई है, जिधर बैग्स खुल रहे हैं, एविडेंस निकल रहा है, कचरा कहीं से निकल रहा है, कहीं कुछ, सुप्रीम कोर्ट की एक, मैं समझती हूँ जो आप दोनों जमातों का एक ऑब्लिगेशन है, जो दो जमातों में एग्रीमेंट था वो उनको रोक नहीं सकता कि कमीशन नहीं बना सकता। जो दो जमातों में एग्रीमेंट था वो 184(3) के तहत था, जो नून लीग और पीटीआई ने आर्टिकल नहीं था। व्हाट आई एम सेइंग इज गवर्नमेंट ने इन प्रिंसिपल अग्री कर लिया था कमीशन बनाने का। गवर्नमेंट ने 45 डे पीरियड अग्री कर लिया था। गवर्नमेंट ने एसआईटी की बात की, जेआईटी के बजाय एजेंसीज गवर्नमेंट ने आइडेंटिफाई कर ली थी। ये सारी बातें हो गई थी। ऑलराइट, अच्छा मेरे पास जनरल मुस्तफा है टू गेट बैक कि पीएम से मैं बात करके और वो गायब आप कह लीजिए, फिर मैं जनरल मुस्तफा साहब से वो पूछना चाहूंगा। के पास जाइए, देखिए एक चीज, सुप्रीम कोर्ट के पास ये इख्तियार है, वो सुओ मोटो के तहत किसी कानून जो ऑलरेडी मुल्क के अंदर प्रिवेलिंग लॉ है वो लॉ इनेक्ट नहीं कर सकते। किसी लॉ की अगर वायलेशन हो रही है, किसी फंडामेंटल राइट्स की वायलेशन हो रही है, तो उसको क्वेश्चन कर सकते हैं और उसके लिए विद इन प्रिवेलिंग लॉ रहते हुए काम कर सकते हैं। ये एक नया लॉ बनना है। सुप्रीम कोर्ट अपने तौर पर लॉ इनेक्ट नहीं कर सकती, अपनी पावर कितनी एक्सरसाइज नहीं कर सकती। दिस इज द फंडामेंटल राइट
of a people ki jo vote diya it should not be stolen. उसके लिए जो law मौजूद है laws भी constitution में वो नहीं बना सकते. But this is a fundamental right which has been violated. Even then उसकी violation का भी तरीकाकार मौजूद है उसके remedy लेकिन का. इस पे इन्होंने एग्री किया था ना कि ऑर्डिनेंस के जरिए प्रेसिडेंट ऑर्डिनेंस ये तो आपका एग्रीमेंट था ना. होगा रास्ता ही है. अच्छा जनरल मुस्तफा साहब बहुत शुक्रिया आप हमें ज्वाइन कर रहे हैं. एक अहम सवाल है कि ISI और MI के नुमाइंदे ये उस सुप्रीम कोर्ट का कमीशन ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल दो अलग-अलग है. मैं पहले एक्सप्लेन कर दूं फिर मैं अपना सवाल दोहरा लूंगा. तय ये पाया था इन दो जमातों के माबैन के एक सुप्रीम कोर्ट का कमीशन बनेगा जो इन्वेस्टिगेट करेगा धांधली हुई कि नहीं, और उसको इन्वेस्टिगेटिव आर्म प्रोवाइड करने के लिए एक स्पेशल इन्वेस्टिगेटिव टीम बनाई जाएगी जैसे JIT बनती है. उसमें ISI और MI के नुमाइंदे शामिल होंगे. क्या वोट ऑडिट के लिए ऐसी कोई SIT या JIT बनाई जा सकती है जिसमें ISI और MI के नुमाइंदे शामिल हों? देखिए सबसे पहले तो ये है कि अगर हमने इस मसले को हल करना है तो फिर सब कुछ हो सकता है. फिर सब कुछ अगर हमने मसले को हल नहीं करना फिर कुछ भी नहीं हो सकता. दुरुस्त है. अब मैं आता हूँ आपके सवाल की तरफ. मसला ये है कि सारा जो कमीशन बन रहा है जो भी बन रहा है इसका बेसिक प्रीमाइज ये है कि ट्रस्ट डेफिसिट इतना ज्यादा है कि किसी चीज पे किसी आदमी पे कोई एतबार करने को तैयार नहीं है. इसमें खुशकिस्मती से किसी ने अगर ISI का या MI का नाम दे दिया है तो हमें इस पे जरा खुश होना चाहिए कि इन दोनों को मिलाकर साथ हमारे दूसरे जो इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज हैं उनको मिलाकर ये काम करते हैं. क्योंकि सुप्रीम कोर्ट जजेस ने तो काम नहीं करना तो किसी इन्वेस्टिगेटर ने ही है. उनके साथ क्योंकि पुलिस पे भी अपने एतमाद है, FIR भी अपने एतमाद है क्योंकि वो हुकूमत के इदारे हैं और पहले उनकी परफॉर्मेंस जो है वो इतनी ज्यादा वो हमें वो मतलब आपके लफ्जों में ये डुएबल है कि ISI और MI के नुमाइंदे उस SIT का हिस्सा बन सकते हैं, उस इन्वेस्टिगेटिव आर्म का हिस्सा बन सकते हैं? जी बन सकते हैं, उसका हिस्सा बन सकते हैं. वो मकसद तो इन्वेस्टिगेट करना है ना, फैसला तो फिर कमीशन ने खुद करा है. इन्होंने ISI ने और MI ने फैसला तो नहीं और इसके लिए तरीकाकार क्या होता है? हुकूमत जो है वो लिखती है कि हमें ISI और MI से नुमाइंदे दिए जाएं या क्या तरीकाकार? GHQ को लिख देते हैं, मिनिस्टर डिफेंस को लिखते हैं, मिनिस्टर डिफेंस टास्क करते हैं कि GHQ को भी और ISI को भी आप जो है ये ISI is under the Prime Minister. ये डॉक्टर शीरीन कह रही है ISI तो वैसे ही अंडर प्राइम मिनिस्टर. प्राइम मिनिस्टर कंडक्ट की राइट टू द ISI टेक्निकली whatever it is authority तो है ना प्राइम मिनिस्टर. ऑफिशियली अंडर टेक्निकली. इसका मतलब है जनरल मुस्तफा साहब से क्लोजिंग रिमार्क ले लूं फिर मैं आपकी तरफ आता हूं. आपने कहा मेरे ख्याल में आपके जो इब्तदाई लफ्ज़ थे उन्हीं को दोबारा दोहरा लूं कि अगर तो इरादा है कुछ करने का मसला हल करने का तो फिर रास्ते मौजूद हैं. तो उन्हीं लफ्ज़ों से कि फिर ये SIT बन सकती है, इन्वेस्टिगेशन के लिए स्पेशल टीम बनाई जा सकती है जो सुप्रीम कोर्ट के कमीशन के सामने 45 दिन के अंदर तहकीकात करके रिपोर्ट सबमिट करे. जी मैं बिल्कुल आप जो सही फरमाया कि इसको आप कीजिए ताकि सुप्रीम कोर्ट को भी इस पे जो है उनको भी फैसिलिटी मिलेगी कि जिस तरह वो चाहे इन्वेस्टिगेशन करवा सकते हैं. सब कुछ उन्होंने करवाना है. ये और क्या सुप्रीम कोर्ट जो है 190B के तहत बराह रास्त भी कह सकती है? जो डायरेक्टली बुलवा सकते हैं अपने असिस्टेंस के लिए किसी भी एजेंसी को, नेशनल एजेंसी को. बिल्कुल सही. जनरल मुस्तफा साहब बहुत शुक्रिया आप हमारे साथ रहे. मसला ये है कि सुप्रीम कोर्ट यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट के तौर पे काम नहीं कर रही. ये बड़ी अगर तो सुप्रीम कोर्ट के तौर पे काम कर रही हो तो फिर सुप्रीम कोर्ट जिसको भी चाहे बुला सकती है. लेकिन जब सुप्रीम कोर्ट के जज साहिबान कमीशन हो जाएंगे ना फिर वो कमीशन है, वो सुप्रीम कोर्ट नहीं है, वो डिफाइंड इख्तियार, वो एक हुकूमत का कायम करदा कमीशन होगा जिसके मेंबरान सुप्रीम कोर्ट के जज सलमान ऐताबाद कमीशन ने बुलाए थे, जिसको मर्जी बुलाए वो कमीशन को आप ताकत दे सकते हैं, वो ताकत दे सकते हैं, लेकिन कमीशन को एम्पावर करना पड़ेगा. वो फिर आर्टिकल 190 नहीं होगा, वो वैसे कमीशन को एम्पावर करना पड़ेगा. उसमें तरीकाकार मलिक साहब अच्छा ये तरीका भी बताया था. लीगल एक्सपर्ट्स बैठे हैं, ये देखें बड़ी मजे मैं नहीं हूं लीगल एक्सपर्ट, मैं कानून का तालिब इल्म नहीं हूं. लेकिन मलिक साहब एक गुजारिश ये है, मैंने तो ये भी गुजारिश की थी कि अगर नीयत है गवर्नमेंट की, जो मुझे नहीं लगती, अब अगर गवर्नमेंट की नीयत है तो उसका रास्ता ये होना चाहिए कि आप सुप्रीम कोर्ट को लिखें कि जी TOR हम नहीं बनाते, आप अंग्रेजी को बैठ के इसके लफ्जों की खाल ना उतारें. आप उन्हें कहें जी हमारा मसला मुल्क में ये बना हुआ है, इस वक्त इलेक्शन के को चैलेंज किया हुआ है एक जमात ने, और इन हलकों के ऊपर हमारा तय हुआ है कि नलकों का प्रोब किया जाए. इस प्रोब के लिए आप TOR बना दीजिए और एक कमीशन बना दीजिए. ऑन बिहाफ ऑफ नून लीग एक चीज ऐड जरूर करूंगा. मेरी सागदार साहब से बात हुई तो उन्होंने कहा कि मैंने PTI को यही बोला है कि ये सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं भाई, ये कोई छोटी लोअर कोर्ट के जजेस नहीं है कि जिनको सारा कुछ अलबे लिख के दो, TORs उनके ऊपर छोड़ दो. दिस इज व्हाट इज अगर ऐसा है, लेट मी ऐड टू दैट. ये बात हुई और हमारी नेगोशिएटिंग टीम ने कहा कि हम सिर्फ कह रहे हैं जो हमारा मेन पॉइंट था TORs में कि आपको हल्के कुछ खोलने पड़ेंगे,
باقی ہمیں بھی پتہ ہے کہ جب آپ کمیشن بنائیں گے ججز ہوں گے وہ اپنی ٹی او آر خود باقی بنائیں لیکن گے. اس میں ابتدائی طور پر آپ انفیئر تھے ٹو بی ویری آنیسٹ. آپ کہہ رہے تھے 30 حلقے ہم آئیڈینٹیفائی کر کے دیں گے. میں نے آپ کو کہا کہ آپ کون ہے بھائی, وہ باقیوں کا کہا کہ ہم آپ کو 30 کریں, آپ چاہتے ہیں 60 کھول لیں. ہم نے فلیکسیبلٹی دی. ان کا مسئلہ ایک اور تھا کہ ان کے جو لیگل ایڈوائزر تھے, مجھے بہت احترام ہے ان کا, میں بہت دل سے ریگارڈ کرتا ہوں. ان کے جو لیگل ایڈوائزر تھے نا وہ تھے پیرزادہ صاحب, وہ لارجر دین ججز ہیں. سر 77 میں بھی وہی تھے ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ. میں نے کہا نا میں بہت احترام کرتا ہوں, اور ان کا بڑا ایکسپیرینس ہے, وہ تو آئین بنانے والے. بھولیے گا نا اس وقت. میں بالکل میں ان پہ تنقید نہیں کر رہا, میں صرف یہ کہہ رہا ہوں وہ لارجر دین ججز ہیں. اگر آپ 30 حلقے یا 60 حلقوں کو بھی دیکھتے ہیں, فرض کریں ان حلقوں میں وہ حلقے شامل ہیں جہاں الیکشن پٹیشنیں دائر ہوئیں, ان میں فیصلہ ہو گیا, اپیل سپریم کورٹ میں گئی یا نہیں گئی, اگر گئی سپریم کورٹ میں بھی پینڈنگ ہے یا سپریم کورٹ نے بھی فیصلہ کر دیا, تو پھر دوبارہ اگر آپ ان حلقوں کو کھولتے ہیں تو ایک تو ان حلقوں میں جو منتخب لوگ ہیں یا جو مقدمہ جیتے ہوئے لوگ ہیں وہ غالباً کورٹوں میں جائیں گے کہ قانونی عمل کے تحت ہمارا الیکشن تو دیکھ لیا گیا ہے, اب دوبارہ اس کو دیکھ کر ہمیں شرمندہ یا ہمیں ہزیمت پہنچانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اس کے علاوہ وہ لوگ جو ان 60 حلقوں میں نہیں آتے وہ کہیں گے جی ہمارے حلقے بھی کھولیے, آپ نے یہ ایک مساوی سلوک کیوں کیا ہے کہ ان 60 حلقوں کے لیے تو آپ نے ایک نیا قانون بنا دیا, ہم چاہتے ہیں ہمارے حلقے بھی. متنازع ایشو تو آئیں گے سپریم کورٹ میں. میں یہ کہتا ہوں اسی لیے غالباً سپریم کورٹ شاید اس میں ایک اور وجہ سے بھی شامل نہ ہونا چاہے. فرض کریں سپریم کورٹ کے جج صاحبان پر مشتمل کمیشن یہ نتیجہ اخذ کرتا ہے کہ اس طرح سے بڑے پیمانے پر دھاندلی نہیں ہوئی جیسا کہ کہا جا رہا ہے, فرض کریں یہ کہتا ہے, تو پھر وہ ایک متنازع بات ہوگی. یہ پارٹی ایک پوزیشن لے چکی ہے, اور وہ پارٹی جو ہے اگر سڑکوں میں جاتی ہے اور پھر جلسے کرتی ہے اور کہتی ہے کہ ہمیں اس کمیشن کی فائنڈنگ پہ بھی اعتبار نہیں ہے, تو اس سے ڈائریکٹلی اگر انہوں نے کہا کہ مکمکا ہو گیا, اس لیے میں صرف یہ امپورٹنٹ ہے, ویری امپورٹنٹ. وہ ٹھیک ہے, لیکن یہ پبلکلی آپ کمٹ کریں گے, پھر آپ عمران نے یہ بات خان صاحب نے کہی ہے کہ اگر کمیشن کہتا ہے کہ دھاندلی نہیں ہوئی تو we will sit and we will do our job. خان صاحب نے آج پھر کہا جلسے میں, شاہ محمود بار بار کہہ رہے ہیں, تو یہ کوئی کمیشن جو بھی رپورٹ دے گا پی ٹی آئی مانے گی. سلمان اس جلسے میں بھی کہا, اب آج بھی کہا ہے, آپ سے دوبارہ سن لو نا, پھر بریک لیتے کہ جو آپ سے دوبارہ دہرا دیں کہ کمیشن جو بھی رپورٹ دے گا پی ٹی آئی مانے گی. خان صاحب نے کلیئرلی کہا ہے, آج پھر کہا ہے ہماری پارٹی کی طرف سے کہ اگر انڈیپینڈنٹ جوڈیشل کمیشن سپریم کورٹ کے بنتی ہے سپریم کورٹ کے نومنی سے, تو جو بھی فائنڈنگ ہوگی ہم اس کو ایکسپٹ کریں گے. اور یہ جو حلقوں کا فیصلہ ہے نا, میں آخری چھوٹی سی بات بتاتا ہوں, تو حلقوں کا جو فیصلہ ہے نا جو راجہ صاحب کہہ رہے ہیں وہ بات درست ہے, لیکن ایک چیز یاد رکھیے, یہ ٹیسٹ سیمپل ہے, یہ آپ کریں گے سیمپل ٹیسٹنگ. اگر اس میں سے کچھ چیزیں نکل آتی ہیں then the commission will go or the government پھر زیادہ بڑا سیمپل سائز بڑا لینا پڑے گا. بریک لے لیں جی, بریک لے لیں, بریک سے واپس آتے ہیں. تو یہ آج میرے خیال پروگرام میں بہت سے آئیڈیاز سامنے آ رہے ہیں, اس کو اور بات کرتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید کہتے ہیں. راجہ صاحب, مسئلہ اتنا لمبا ہو گیا ہے کہ یہ اب میرے خیال میں جلدی ان کی سینچری کمپلیٹ ہو جائے گی دھرنے کی, لیکن الٹیمیٹلی رزلٹ نکلنا چاہیے. آپ کیا سجیسٹ کرتے ہیں, کیا ہونا چاہیے؟ دیکھیے, حکومت کمیشن قائم کرے, وہ 56 کے قانون کے تحت ہو یا نئے کسی قانون کے تحت ہو, اس کے لیے سپریم کورٹ سے درخواست کر کے جج صاحبان کے نام لے, اور کمیشن کا دائرہ کار یہ ہو کہ وہ یہ فیصلہ نہیں کرے گا کہ فلاں حلقے میں الیکشن غلط ہوا ہے اور یہ انتخاب کا عدم قرار دیا جاتا ہے. وہ 30, 40, 50 حلقے نمونے کے طور پہ دیکھ کر ایک عمومی اپنی رائے دے الیکشن کے بارے میں, بالعموم, کسی ایک حلقے کے بارے میں نہ کہ, کیونکہ وہاں پہ شاید اوورال ٹرینڈز کے اوپر اوورال ایک بات کرے کہ صحت جو الیکشن کی تھی بحیثیت مجموعی وہ کیا تھی. اگر کسی ایک حلقے یا 30 حلقوں کی بات ہوتی ہے تو پھر آئین کے آرٹیکل 225 کا معاملہ اٹھ پڑے گا اور معاملہ پھر کئی عدالتوں میں التوا میں پڑے گا. اچھا, آپ کا تجویز یہ ہے کہ ایک ایک حلقہ چھوڑ دیں کہ خواجہ سعد میں کیا ہوا یا صادق میں کیا ہوا, اوورال یہ بتائیں کہ انتخابات صاف ہے یا نہیں. ٹھیک ہے, اپنے لیے وہ دیکھ لے, لیکن پھر اس کی تشہیر نہ کرے. وہ یہ کہے کہ ہم نے 40 حلقے دیکھے ہیں اور یہ چیزیں ہیں جو ہمارے سامنے, یہ ریگولرٹی سامنے آئی ہیں, اور یہ ایک پیٹرن ہے ریگولرٹی. اور اگر اس میں میسیو ریگولرٹی کمیشن تو نہیں ہوگا نا, اوپن ڈور کلوز ڈور. دیکھیں, اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ یہ آئین کا آرٹیکل 225 جو ہے نا, اس کے بارے میں آپ اس کمیشن کو دے اختیار ٹریبیونل کا,
یا تو پھر وہ ٹرائیبیونل بن جائے. یا اسے ٹرائیبیونل لیکن جب آپ ٹرائیبیونل بنائیں گے تو اس میں مسئلہ یہ ہے کہ ٹرائیبیونل بنے ہوئے ہیں اور وہ فیصلے کر چکے ہیں, تو پھر یہ کہا جائے گا کہ جہاں فیصلے ہو چکے ہیں فیصلے کے اوپر فیصلہ کریں. اس میں بھی ایک بات ہے, اس میں سنیے, جو ضروری ایشو ہے نا وہ یہ ہے کہ جتنے فیصلے بھی راجہ صاحب ہوئے ہیں نا, وہ فیصلے میجارٹی میں ٹیکنیکل گراؤنڈز پہ کیسز اڑائے گئے, فیکچوئل ایشوز پہ نہیں آئے. اور آپ کو پتا ہے نا اس ملک کے اندر سفارشی پٹیشنیں بھی ہوتی ہیں, سفارشی کیسز بھی ہوتے ہیں, نمائشی کیسز بھی ہوتے ہیں, پری ایمپٹیو بھی ہوتے ہیں. اور ندیم صاحب مجھے آپ کے پروگرام میں 2 باتیں بڑی اہم کہنی ہے. میں بڑی معذرت سے راجہ صاحب میں نے آپ کا وقت لے لیا. عرض یہ ہے کہ اس وقت ملک کے اندر سیاستدانوں کے اوپر ایک پوری یلغار ہے اور ہونی چاہیے. وہ خود اپنے آپ کو لیڈرشپ کے طور پہ آفر کر رہے ہوتے ہیں اور ہم نے قوم کو لیڈ کرنا ہے, ہم نے نمائندگی کرنی ہے, ہمارا احتساب ہونا چاہیے, ہو رہا ہے, اور ہماری کریکشنز ہو رہی ہیں. آپ کے ذریعے بھی ہو رہی ہے, پبلک پریشر کے ذریعے بھی ہو رہی ہے, عمران خان کے جلسوں کے ذریعے بھی ہو رہی ہے. یہ ہوگی وقت کے ساتھ ساتھ, اور پارلیمان کے اندر بھی ہو رہی ہے. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ صرف پارلیمان کو ٹھیک کیا سارا کچھ ہو جائے گا؟ اور یار اس ملک کے اندر جوڈیشری کے اندر جو کچھ ہوا ہے اس کو کون دیکھے گا؟ کیا ہمارے سے 19ویں ترمیم افتخار چودھری نے ہماری گردن پہ انگلی رکھ کے نہیں کروائی؟ کیا جو اپوائنٹمنٹ آف ججز کا طریقہ کار ہے اور جو ججز آ رہے ہیں, کیا یہ سارا کچھ صاف ہو رہا ہے؟ کیا یہ ٹھیک ہے؟ کیا اس طرح کی اگر ہم نہ کرتے تو ہم 18ویں ترمیم کو ختم کر لیتے, کیونکہ یہ ہمیں خطرہ تھا اور 18ویں ترمیم چیلنج ہو چکی تھی, ابھی بھی پینڈنگ پڑی ہے. ہم نے ایک لارجر انٹرسٹ کے لیے یہ گولی کھائی تھی زہر کی. ہم اس وقت بھی سمجھ رہے تھے کہ ہم اپنا اختیار جو ہے کمپرومائز کر رہے ہیں, لیکن ہم نے ایک لارجر انٹرسٹ کے لیے کیا تھا. اس کو بھی دیکھنا پڑے گا, جوڈیشری کو بھی دیکھنا پڑے گا, ابھی بھی جوڈیشری کو دیکھنا پڑے گا. اسی طرح لا ریفارمز کی بہت ضرورت ہے. یہ عام آدمی کو ریلیف دینے کے لیے کیوں لا ریفارمز نہیں ہو رہی؟ اور اسی طرح آخری گزارش آپ سے یہ بھی کرنی ہے, جب تک آپ یہ نہیں کریں گے میڈیا کے ریفارمز اور جوڈیشل ریفارمز, ایک جوڈیشل ریفارمز ہے, ایک جوڈیشری کی ریفارمز ہے, جوڈیشری کی ریفارمز بھی دیکھنی پڑیں گی. اگر سیاستدانوں کے اندر گند ہے تو کیا باقی اداروں کے اندر نہیں بھرا گیا؟ اور آپ جس طریقے سے آج مطلب کیا مخصوص چیمبرز کے ججز نہیں آئے؟ کیا نہیں آئے؟ کیا انکمپیٹنٹ ججز نہیں آئے؟ کیا کچھ نہیں ہوا؟ ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے. سب سے امپورٹنٹ بات جو ہو رہی ہے کہ حلقوں کی بات ہو رہی ہے کہ ٹرائیبیونلز موجود ہیں. ٹرائیبیونلز کی اکاؤنٹیبلٹی کیوں نہیں ہو رہی؟ جو ان کا ٹائم پیریڈ تھا 4 months کا, انہوں نے کیسز نہیں دیکھے. کوئی آج تک کسی چیز کی اکاؤنٹیبلٹی ہوئی ہے؟ الیکشن کمیشن نے پوچھا ہو, سپریم کورٹ نے پوچھا ہو کہ تم نے کیا کیا؟ اور آپ کو یہ حلقے کھولنے پڑیں گے ایز ایویڈنس. جب تک آپ کے پاس ایویڈنس نہیں آئے گا کمیشن کے پاس, کمیشن کیسے اوورآل ججمنٹ کر سکتی ہے؟ 4 ماہ کا ٹائم تھا, 16 ماہ میں بھی نہیں رپورٹ. ہاں, تو حلقے کھولنے پڑیں گے اور کمیشن بنانی پڑے گی, نہیں تو یہ جو پولیٹیکل پولرائزیشن ہے اور جو سٹینڈ آف ہے یہ بڑھتا جائے گا. اور میں آپ کو بتاؤں سیریسلی حکومت نہیں گورن کر سکتی. اچھا, مجھے ویسے سلمان اکرم راجہ صاحب نے جو تجویز دی ہے مجھے یہ بہت پریکٹیکل لگتی ہے. یہ کہتے ہیں کہ کمیشن بنا دیں سپریم کورٹ کے ججز کا, اور وہ اوورآل الیکشن کی صحت کے حوالے سے اپنی ایک رپورٹ دے دیں, وہ ہلکے دیکھیں, خود سے چیک کریں اور رپورٹ دیں. پرابلم ہوگا اگر آپ اسپیسیفکس میں نہیں ہوں گے, آپ پن پوائنٹ نہیں کریں گے کہ واقعی یہ جو دھاندلی ہوئی ہے اور اس کا ایفیکٹ یہ آیا ہے کہ گورنمنٹ بنی ہے. اگر پیٹرن آف ریگنگ نظر آئے گا تو پھر تو خود سے آپ کو تفصیلات میں جانا پڑ جائے گا, پھر تو تفصیلات میں جانا پڑ جائے گا. اگر فرض کریں, اب ہم ایک لاؤڈ تھنکنگ کر رہے ہیں, اگر یہ کمیشن یہ بھی کہتا ہے کہ جی فلاں حلقے کو ہم نے دیکھا ہے اور اس حلقے میں ہمیں یہ ریگولیرٹی نظر آئی ہے, تو پھر اس کمیشن کے نتیجے کا جو اثر ہے وہ یہ نہیں ہوگا کہ اس حلقے کا الیکشن کا عدم قرار دے دیا جائے. وہ ٹھیک ہے, بات ہوگی, کیونکہ وہ الیکشن تو صرف الیکشن پٹیشن کے ذریعے ہو سکتا تھا چیلنج, وہ ہوئی پٹیشن یا نہیں ہوئی, معاملہ فائنل ہو چکا ہے. اب یہ جو نتیجہ ہوگا اس کا اثر براہ راست یہ نہیں ہوگا کہ اس حلقے سے منتخب شدہ جو شخص ہے وہ کھو بیٹھے گا, لیکن بہرحال اس کا اثر صرف یہ ہوگا کہ کمیشن کو جو ایک اپنا عمومی نتیجہ قائم کرنا ہے وہ نتیجہ قائم کرنے میں مدد ملے. بٹ سلمان, ایک اور چیز ہوگی نا, جب آپ ایک حلقہ کھول کے پیٹرن آف ریگنگ اسٹیبلش کرتے تو وہ جو کینڈیڈیٹ ہے اس حلقے کا وہ ایویڈنس لے کے الیکشن کمیشن کے اندر نیٹ ٹھیک ہے, میں کہہ رہا ہوں تو مطلب ہے یہ الیکشن کمیشن کا اس کا فال آؤٹ تو ادھر بھی جائے گا. یہ ایک ڈویبل میرے خیال وے ہے جس کی طرف انہوں نے اشارہ کیا. آپ سپریم کورٹ پہ چھوڑیے, یہ ٹی او آرز اگر سپریم کورٹ خود بنا دے گا تو آپ کے بہت سارے ایشوز کو ریزالو کر دیں گے. وہ ساری لیگلٹی کو دیکھیں گے, وہ ساری لیگلٹی کو دیکھیں گے, اس میں کیا نیٹیگریٹیز ہوں گی. اور ایک گزارش مجھے یہ بھی کرنی ہے کہ اس وقت چیف الیکشن کمشنر کے تقرر کا آپ ڈسکس کر سکتے ہیں. بالکل, ایک سیکنڈ میں اس کا جواب جملہ. چیف الیکشن کمشنر کے تقرر کا ایشو ہے, یہ بڑا سیریس ایشو ہے, اور اس وقت ہمارے ہاں یہ ہم نے جو پیپلز پارٹی نے طارق پرویز صاحب کے نام کے اوپر اتفاق کر لیا. میں چھوٹی سی مجھے ایک لاسٹ منٹ دے دیجیے. ہم نے اپنے دور میں جو ریفارمز کیے تھے بہت اچھے ریفارمز تھے, ابھی اس میں اور ریفارمز کر لیجئے, لیکن الیکشن کمیشن کے اندر جو ریفارمز ہم نے کیے وہ پوری طرح فنکشنل نہیں ہوئے.
چیف الیکشن کمشنر کے اوپر میں آج بھی سپریم کورٹ سے گزارش کروں گا کہ اگر سپریم کورٹ کے ججز نے جن کے نام پہ کنسنسس ہوا یا بائی اینڈ لارج کنسنسس ہوا وہ وڈرا کر گئے اپنے ناموں پہ، تو یہ ٹائم دینے میں کوئی حرج نہیں ہوگا کہ یہ جو لیگل کمیٹی بیٹھی ہوئی ہے جو ریفارمز کر رہی ہے وہ صرف ججز کو نکال دے. ججز کا صرف خالی وائی سپریم کورٹ ریٹائرڈ ججز اینڈ ججز کین بی. آپ کو اگر 2 ہفتے اگر سال گزر گیا ہے تو اور مہینہ گزر جائے گا تو 2 ہفتے 3 ہفتے مل جائیں تو کانسٹیٹیوشن ابھی کنسلٹیشن پرائم منسٹر نے بھی کی ہے. لیکن انڈیا میں حاضر سروس سول سرونٹ ہوتا ہے جس کو چیف الیکشن سلمان صاحب حاضر سروس سول سرونٹ ہوتا ہے جو چیف الیکشن کمیشنر اور ان کے بڑے کمال کے سول سرونٹس بڑے کمال کے چیف الیکشن کمشنر رہے ہیں، یہاں بھی ہوں گے. میری گزارش یہ ہے کہ اس وقت سپریم کورٹ کو بھی چاہیے، آپ دیکھ لیجئے دونوں طرف سے اپوزیشن لیڈر نے بھی اور لیڈر آف دا ہاؤس یعنی پرائم منسٹر نے بھی، میں ان سے بھی رائے لینے پروگرام کا وقت. ڈاکٹر شیرین آپ کو بھی اس میں کوئی ذائقہ نظر نہیں آتا اگر سپریم کورٹ ٹائم دے دے؟ دیکھیں ہم سمجھتے ہیں کہ مشاورت ہونی چاہیے وائڈر لیول پہ جو کہ ہوئی ہے، اور یہ الیکٹرل ریفارمز کمیٹی جو پارلیمنٹ کی تھی، آئی واز اے ممبر آف دیٹ، یہ آپ کی طرف سے یہ ایک پروپوزل تھا کہ یہ ججز پہ صرف آپ معترض نہیں ہیں. ڈاکٹر شیرین مزاری، قمر زمان کائرہ صاحب اور سلمان اکرم واجہ صاحب، بہت شکریہ آج کے پروگرام میں ہمارے ساتھ رہے. آج کے پروگرام سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، خدا حافظ.